अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं लीना फारूक शेख। एक और अमरीकी रिपोर्ट का आज तज्जिया तबसरा करेंगे। अमरीकी कमीशन बराए बैनुल-अक़वामी मजहबी आज़ादी की ये रिपोर्ट है जिसमें भारत से मुतल्लिक होशरुबा इंकशाफात हुए हैं। हैरान कुन नहीं है, लेकिन जिस तरह की डिटेल्स सामने आई हैं वो यकीनन दंग ज़रूर कर देती हैं। मामला कुछ यूँ है कि रिपोर्ट में बताया गया कि भारत में सियासी और रियासती निज़ाम इतना तंग है कि वहाँ पर बिल्कुल भी मजहबी आज़ादी नहीं है, और 2014 से मुनज़्ज़म तरीके से बीजेपी और आरएसएस इस तरह की कार्रवाइयाँ और इस तरह का माहौल पैदा कर रहे हैं जिससे जो दीगर मज़ाहिब हैं उनके लिए माहौल तंग से तंग तर होता चला जा रहा है और हिंदुत्व का एजेंडा और हिंदू रियासत की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। अब ये हम कई दफ़ा डिस्कस भी कर चुके हैं, सुन भी चुके हैं, लेकिन रिपोर्ट में जिस कदर डिटेल्स आई हैं वो यकीनन बड़ी हैरान कुन। पाकिस्तान के लिए ये इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि एक तरफ जहां हम देखते हैं कि भारत में इंतहा पसंदी, तंग होता हुआ माहौल दीगर अक़लियतों के लिए, दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान में भी इंतहा पसंद माहौल, जहाँ पर अफ़गान तालिबान, दीगर तालिबान की शाखें, और वहाँ पर जो एक तंग नज़री और सख्त माहौल है वो बड़ी तेज़ी से परवान चढ़ रहा है। इसके दरमियान में पाकिस्तान को भी ये कंसर्न्स हैं कि इंतहा पसंदी से किस तरह से बचा जाए और इंतहा पसंदी के कुछ एलिमेंट्स जो यहाँ पर मौजूद हैं उनकी किस तरह से हौसला शिकनी की जाए। जो नेबर्स से इन्फ्लुएंस आता है क्या वो इसको मल्टीप्लाई कर सकता है, क्या उसके असरात हो सकते हैं, अब ये भी ज़रा जानने की कोशिश करते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सारी डिबेट के लिए मज़हर अब्बास साहब, इरशाद भट्टी साहब, सैयद मोहम्मद अली साहब, बेनज़ीर शाह साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद अली साहब, आपसे शुरू करते हैं। इसको सबसे पहले एक्सप्लोर करते हैं कि सर ये जो दोनों तरफ से हम एक सिचुएशन देख रहे हैं, पाकिस्तान के ईस्टर्न बॉर्डर पर भी और वेस्टर्न बॉर्डर पर भी, कि इंतहा पसंदाना हुकूमतें हैं, उनका असर और रसूख है और वो तंग करता जा रहा है सबके लिए स्पेस। क्या आप समझते हैं कि इसका असर कहीं ना कहीं पाकिस्तान भी ले सकता है, और अगर ऐसा है तो पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? बहुत शुक्रिया रीना, आपने मदऊ किया। देखें, तीन पहलू मैं मुख्तसरन शुरू में आपके सामने रखता हूँ डिबेट के आगाज़ में। पहली बात यह है कि अमेरिका की जानिब से एक काफ़ी जामिया एक और पुरमग़ज़ रिपोर्ट का आना, जो कि तमाम तर जो माशी माशरती और सियासी पहलू हैं भारतीय हुकूमत के, भारतीय रियासत के, भारतीय माशरे के, और उसमें जो बढ़ता हुआ इंतहा पसंदी और तंग नज़री का रुझान सियासी, सिफारती, दिफाई, इदारती, कानूनी, तहज़ीबी हर पहलू में नज़र आता है, उसका इन्होंने काफ़ी जामिया अंदाज में और हकीकत पसंदाना अंदाज में अहाता किया है। तो ये खुशाइंद बात है, पहली बात नहीं है। इससे पहले भी ये कमीशन भारत के हवाले से तशवीश का इजहार कर चुका है। तो मैं समझता हूँ कि एक तो ये पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ रहा है, पाकिस्तान में जो तशवीश है अलीना, उसकी भी एक तरह से सपोर्ट है कि दुनिया की जो सबसे ताकतवर जमहूरियत और ताकतवर मगरबी ताकत है, वहाँ भी आला तरीन सतह पे ये तशवीश शेयर की जा रही है। दूसरी बात यह है कि इससे ये भी इंदिया मिलता है कि भारत के हवाले से अमेरिका की सोच और अंदाज़े फ़िक्र बतदरीज और मुसलसल तब्दील हो रहा है। वो अब बुनियानुल मरसूस के बाद जिस तरह हमने उनकी असलियत अमेरिका के सामने वाज़े की, तो सबसे बड़ा धचका भारत को ये लगा कि अमेरिका अब ये समझ गया कि ये पाकिस्तान की 5-6 घंटे की जवाबी कार्रवाई का मुतहम्मिल नहीं हो सकते, तो ये चीन के खिलाफ आलमी सतह पे उसको कंटेन करने के कहाँ काबिल होंगे। तो उनकी तज़वीराती रिलेशनशिप भी एक तरह से डाउनग्रेड की गई। दूसरी जानिब अब जो उनकी इंतहा पसंदी का मामला है, अब उसका शिकार सिर्फ मुसलमान और कश्मीरी नहीं है, बल्कि वहाँ के ईसाई भी हैं, सिख भी हैं। और फिर इस रिपोर्ट के आखिर में जिस तरह बिल्कुल सही निशानदही की गई कि वो सिख जो कि अमरीकी शहरी हैं, जो कैनेडियन शहरी हैं, वो भी भारत की नफरत आमेज़ पॉलिसियों और हरकत से महफूज नहीं हैं। इसलिए जो आखिरी 6 तजावीज़ इसमें दी गई हैं, मैं समझता हूँ वो बड़ी अहम हैं। उन पे उम्मीद है कि सीरियसली अमेरिका की कांग्रेस और हुकूमत कंसिडर करेगी, लेकिन वो बड़ी प्रैक्टिकल और सिग्निफिकेंट हैं। और इससे ये साबित होता है कि अमेरिका की पॉलिसी अब एक लॉन्ग टर्म अंदाज में, जामिया अंदाज में भारत के हवाले से तब्दीली के प्रोसेस से गुजर रही है।
اس میں کہا گیا ہے کہ ہر سال ایک ایسا قانون وضع کیا جائے جس میں یو ایس کانگریس کو رپورٹ کیا جائے کہ کیا یہ ہیومن رائٹس کی جو وائلیشن ہے مائنورٹیز اور مسلمانوں کے حوالے سے اس کا اسٹیٹس ہر سال کیا ہے، یعنی کہ ایک واچ ڈاگ کریٹ کیا جائے لیگلی امریکہ کے اندر، جو کہ انشور کرے، رپورٹ کرے ہیومن رائٹس کی اور مائنورٹیز کے صورتحال کے حوالے سے امریکہ کی کانگریس کو۔ پھر یہ کہ جو دفاعی اکوپمنٹ اور ہتھیار امریکہ ان کو دیتا ہے، کہیں وہ مائنورٹیز اور دیگر کمیونٹیز کے خلاف تو کہیں استعمال نہیں ہو رہے، یہ پہلو بھی اب ان کی سوچ میں آ رہا ہے۔ تیسری بات یہ کہ کیا امریکی سرحدوں اور امریکی شہری جو ہیں وہ بھی بھارتی شہریوں کی طرح اس نفرت کا اور اس مارجنلائزیشن ایکسپلوٹیشن کا نشانہ بن رہے ہیں یا نہیں بن رہے؟ تو یہ وہ تین معاملات ہیں جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اب امریکی حکومت بھارت کو تشویش کے زون میں لے آئی ہے اور اس کو اپنا ایک تصویراتی حریف نہیں سمجھتی، اور بلکہ اس کی جو مختلف داخلی پالیسیز ہیں خارجہ کے ساتھ ساتھ اب ان کے اوپر بھی ان کی دلچسپی، تشویش اور اوور سائٹ نہ صرف بڑھ رہی ہے بلکہ اس کے ایک مسلسل ادارتی انتظامات بھی تجویز کیے جا رہے ہیں کہ باضابطہ اور ریگولرلی ان چیزوں پہ نظر ثانی کرنا اور ان پہ نگاہ رکھنا امریکی حکومت کی ذمہ داری بھی ہے اور امریکہ کے مفاد میں بھی ہے۔ محمد علی صاحب، کیا اگر مختصر کہیے گا اس کو پلیز، کہ کیا یہ بھارت پر دباؤ بڑھانے کے کا اس کا مقصد ہو سکتا ہے جو ہم ایک کے بعد ایک رپورٹس دیکھ رہے ہیں اور اس میں اتنی گریو ہم چیزیں دیکھ رہے ہیں، یا پھر اس کا مقصد کچھ پاکستان کے تناظر میں یا پاکستان اس سے کچھ بینیفٹ بھی حاصل کر سکتا ہے، ایسے بھی اس کو دیکھنا چاہیے؟ میں سمجھتا ہوں آپ کی بات کے تینوں پہلوؤں میں وزن ہے۔ پاکستان کے لیے بھی ایک اپرچونٹی ہے، دوسری بات کہ ریالٹی اور پرسپشن، میں سمجھتا ہوں امریکہ کی ریالٹی کی انڈرسٹینڈنگ اور امریکہ کی پرسپشن اور امریکہ کی پالیسی، تینوں چیزیں چینج ہو رہی ہیں۔ امریکہ بہتر انداز میں بھارت کو سمجھ رہا ہے۔ میں 15 سال میں مختلف اسٹریٹجک ڈائیلاگس میں امریکہ کے ساتھ شریک رہا ہوں، اور ہماری کوشش یہ رہی ہے ان کو باور کرانے کی کہ بھارت کے اسٹریٹجک تھاٹ اور کلچر کو آپ مس ریڈ کر رہے ہیں، وہ آپ کے اس طرح حلیف ثابت نہیں ہوں گے جس طرح ہم افغان وار میں آپ کے ساتھ کھڑے تھے، اور ان کو اب بتدریج ان تمام حرکات سے جب وہ را کے ایجنٹس کو بھیجتے ہیں امریکہ میں سکھ مخالفین کو ہلاک کرنے کے لیے، اور ڈپارٹمنٹ آف جسٹس بھی اس کو انویسٹیگیٹ کرتا ہے، تو یہ وہ حقائق ہیں جس سے اب چاہے ٹرمپ صاحب وہاں کی انویسٹمنٹ میں کتنے بھی انٹرسٹڈ ہوں، ان کو ہتھیار بیچنے میں کتنے بھی انٹرسٹڈ ہوں، ان حقائق کو وہ اگنور نہیں کر سکتے کہ کیا امریکی شہریوں کی اور سول لبرٹیز انٹرسٹنگ کی سر، ان دو کی چار میرے انویسٹمنٹ وہاں فالو اپ محفوظ سوال اور ہے بھی ہیں، بھی لیکن کہ میں نہیں۔ چاہتی ہوں باقی سب کو پہلے شامل گفتگو کر لیں۔ بے نظیر کے پاس چلتے ہیں۔ بے نظیر، آپ کہیے گا، پاکستان کے تناظر میں اگر دیکھیں تو آپ کو اس کی ریلیونس کیا نظر آتی ہے؟ اور جو ہم اس وقت ایک خاکہ بنا رہے ہیں دونوں بارڈرز پر یا دونوں ہمسائے جو ہیں وہاں پر انتہا پسندانہ سوچ، پاکستان اس سے اثر لے سکتا ہے، اور اگر ایسا ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ اچھا رینا، پہلے تو یہ جو کمیشن ہے انٹرنیشنل ریلیجس فریڈمز کے حوالے سے، یہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، ایک واچ ڈاگ کے طور پہ کام کرتا ہے، اور یہ ہر سال ایک اینیول رپورٹ تیار کرتے ہیں جس میں وہ ریکمنڈیشنز دیتے ہیں مذہبی آزادی کے حوالے سے مختلف ممالک میں۔ مارچ میں ان کی رپورٹ آتی ہے اینیول، اور وہ جو ہوتی ہیں اس میں ریکمنڈیشنز جو ہوتی ہیں وہ صدر کو بھی جاتی ہیں، امریکہ کے کانگریس میں بھی جاتی ہیں، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں بھی جاتی ہیں۔ اب وہ اس پہ عمل کریں یا نہ کریں، یہ اپنی ریکمنڈیشن ہر سال بھیجتے ہیں۔ اس سال جو ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہوئی ہے وہ یہ کہ مارچ میں پہلے ان کی ایک رپورٹ آئی جو ان کی اینیول رپورٹ آتی ہے، جس میں بہت سے اور ممالک کا بھی ذکر تھا، پاکستان کا بھی ہے، چائنا کا بھی ہے، بھارت کا بھی ہے، لیکن ابھی 2 دن پہلے ان کی ایک اسپیسیفک بھارت کے حوالے سے رپورٹ آئی جس کی ہم ابھی بات کر رہے ہیں۔ یہ پہلے میں نے نہیں دیکھا کہ ایک اسپیسیفک، اور بھی بہت سے ممالک ہیں سیریا وغیرہ کے بارے میں، عراق کے بارے میں آتی رہتی ہے، لیکن بھارت کے بارے میں ایک بڑی اسپیسیفک 4-5 پیجز کی جو رپورٹ ہے وہ آئی ہے۔ اچھا، ان دونوں رپورٹس میں جو میجر پوائنٹ ہے جو دونوں رپورٹس نے ہائی لائٹ کیا ہے وہ یہ کہ بھارت میں جو ان کی ریاست ہے ان کی یہ ایک اسٹیٹ پالیسی ہے کہ اقلیتوں کو ٹارگٹ کرنا ہے، ان کے خلاف نفرت پھیلانا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی انتہا پسند ہیں یا کوئی فاشسٹ ہیں جو صرف یہ ایسا کر رہے ہیں اور ریاست جو ہے ان کے بارے میں کچھ نہیں کر سکتی۔ ریاست کی یہ ایک سوچی سمجھی پالیسی ہے جس کی پھر انہوں نے مثالیں دیں کہ قوانین کے ذریعے، جیسے کہ سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ تھا ان کا،
پھر اس کے بعد ان کی کچھ پالیسیز جو ہیں ان کے ذریعے یہ جو نفرت ہے مسلمانوں اور دوسری اقلیتوں کے خلاف یہ پھیلایا جا رہا ہے. جیسے کہ اس رپورٹ میں ایک چیز جو میرے لیے نئی تھی وہ اس میں لکھا ہوا تھا کہ جو ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ہیں بھارت میں، جیسے ہمارے یہاں پہ لاہور میں ایک LDA ہے، لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے، کراچی کی ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ہیں، اس طرح جو وہاں پہ کچھ شہر ہیں ان کی ڈیولپمنٹ اتھارٹیز اب ان لوگوں کی مدد کر رہا ہے جو مساجد کو جا کے گراتے ہیں اور پھر وہاں پہ مندر بناتے ہیں. اور یہ جو کیمپین ہے اس کی شروعات بھی نریندر مودی سے ہوئی، کیونکہ انہوں نے جو رام مندر بنایا بابری مسجد پہ جا کے اس کا جو افتتاح کیا، اس کے بعد یہ ایک پوری کیمپین شروع ہوئی. پھر اس میں انہوں نے یہ بھی بتایا کہ بہت سے جو سٹیٹس ہیں بھارت میں وہاں پہ جیلوں میں زیادہ تر مسلمان ہیں اور سکھ ہیں، اور ان کے خلاف، اور یہ وہ نہیں ہیں جن کو سزائیں ہوئی ہیں، ان کو جیلوں میں کئی کئی سالوں سے رکھا ہوا ہے اور ان کے جو ٹرائلز ہیں وہ چل رہے ہیں اور زیادہ تر اقلیتیں ہیں. تو یہ وہ بتاتے ہیں کہ، اور پھر اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ الیکشن کے وقت نریندر مودی اور امت شاہ نے کس قسم کی تقریریں کی مسلمانوں کے بارے میں کہ اگر آپ یہ اپوزیشن کو ووٹ دیں گے، یہ حکومت میں آ جائیں گے تو یہ ہندوؤں کو ختم کر دیں گے اور مسلمانوں کا راج ہوگا. تو اس سے ایک پراپر پالیسی نظر آتی ہے جو ٹاپ سے ڈاؤن جا رہی ہے پالیسی. اچھا، ریکمنڈیشن جو ہے اس رپورٹ میں، دونوں رپورٹوں میں یہی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ بھارت کو ایز اے کنٹری آف پرٹیکولر کنسرن، ان کی ایک کیٹیگری ہے اس میں بھارت کو ڈالا جائے، اور کچھ جو لوگ ہیں بھارت میں جو اس قسم کی اقلیتوں کے ساتھ نفرت پھیلاتے ہیں، ان کے خلاف اس قسم کی کارروائی کرتے ہیں، ان کے اوپر سینکشنز لگائے جائے. اب مسئلہ یہ ہے علینا کہ یہ 6 دفعہ ہو چکا ہے ایسے کہ اس رپورٹ نے یہ ریکمنڈیشن دی ہے بھارت کے بارے میں کہ آپ اس کو اس کیٹیگری میں ڈالیں بھارت کو، اور وہاں پہ ان لوگوں کے اوپر آپ سینکشن لگائیں. لیکن پچھلے کئی سالوں سے جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے اس پہ کوئی خاص عمل نہیں کیا. لیکن میں یہ ضرور کہوں گی، جیسے ابھی پہلے بھی بات ہو رہی تھی، کہ یہ سال جو تھا وہ بھارت کے لیے ایک اچھا سال، امریکہ اور بھارت کے تعلقات میں ایک اچھا سال نہیں رہا. ہم نے ٹیرفز کا بھی معاملہ دیکھا ہے اور بھی بہت سے معاملات ہوئے انڈیا پاکستان کے درمیان جو ہوا، جو ٹرمپ کا ریاکشن تھا اس حوالے سے، اور پھر یہ ایک اسپیسیفک رپورٹ آنا بھارت کے حوالے سے، میرے خیال سے پریشر ضرور بڑھے گا. لیکن یہ بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اس وقت جو امریکہ میں حکومت ہے اور جو صدر ہیں، ان کے لیے کوئی خاص پرائیورٹی نہیں ہے ہیومن رائٹس. وہ ایک بڑے نون مسوجنسٹ بھی ہیں، اور ان کے آس پاس جو لوگ ہیں وہ بڑے نون ریسسٹ بھی ہیں، اور پھر جو ان کا غازہ میں رویہ رہا ہے امریکہ کے اپنے صدر اندر جو ٹرمپ کا، تو کارروائیاں ہو رہی ہیں بے نظیر، وہ بھی. اور علینا، لیکن میں یہ، کیونکہ آپ نے پاکستان کے بارے میں اسپیسیفکلی بات کی، تو پاکستان کا بھی ذکر ہے اینیول رپورٹ میں کہ یہاں پہ بھی اقلیتیں، اور خاص طور پہ ایک اقلیت جس کا نام ہم ٹی وی پہ نہیں لے سکتے، ان کے خلاف کیا ہو رہا ہے، کس طرح پولیس ملوث ہوتی ہے، کس طرح قوانین استعمال کیے جاتے ہیں. لیکن میں ایک فرق ضرور ہے پاکستان میں اور بھارت میں، خاص طور پہ اگر اس کیٹیگری کی ہم بات کریں، وہ یہ کہ بھارت میں یہ ایک اسٹیٹ پالیسی ہے، پاکستان میں یہ ایک اسٹیٹ پالیسی نہیں ہے. ہاں، یہاں پہ اقلیتوں کے خلاف جو ہوتا ہے، جو تشدد ہے، وہ اس پہ ریاست خاموش ضرور رہتی ہے، لیکن میرا نہیں خیال، میری رائے میں نے نہیں دیکھا کہ ایک کوئی سوچی سمجھی پالیسی ہو اقلیتوں کے خلاف. دوسری بات یہ علینا کہ ہم اس وقت مین اسٹریم ٹی وی پہ، میڈیا پہ بیٹھ کے پاکستان میں جو اقلیتوں کے ساتھ ہوتا ہے، جو اس رپورٹ میں ذکر کیا گیا ہے، اس پہ بات کر رہے ہیں، اس پہ تنقید کر رہے ہیں. بھارت میں اس پہ بات نہیں ہوئی. یہ رپورٹ آئی، پہلے اینیول رپورٹ آئی، پھر اب یہ اسپیسیفک رپورٹ آئی، اور میں دیکھ رہی تھی کہ بھارت میں جو مین اسٹریم میڈیا ہے اس پہ بات نہیں ہوئی جب تک ریبٹل نہیں آیا ان کی منسٹری آف فارن افیئرز سے. جب ان کا ریبٹل آیا تو وہ چلایا گیا، لیکن اس پہ بات نہیں ہوئی. بھٹی صاحب، آپ اس کی ریلیونس کیا دیکھ رہے ہیں؟ میڈم شیخ، کوئی ریلیونس نہیں دیکھ رہا میں، کچھ بھی نہیں ہوتا. رپورٹیں آتی جاتی ہیں، رپورٹیں ہم ان پر ڈسکس بھی کرتے ہیں، چند دن شور بھی مچتا ہے، اور اس کے بعد لمبی چپ. اور نہ صرف لمبی چپ میڈم شیخ، بلکہ انتہا پسندی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اور انتہا پسندوں کے ظلم دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں. اور آج یہ صورتحال ہے میڈم شیخ کہ امریکہ سپر پاور ہے. میرے بابا جی ٹرمپ صاحب کہتے ہیں میں پوری دنیا چلا رہا ہوں، لیکن جب بابا جی ٹرمپ صاحب کو خود دیکھیں، ان کا اپنا مزاج دیکھیں، بابا جی ٹرمپ صاحب کے وزیر مشیر دیکھیں، بابا جی ٹرمپ صاحب کی اپنی پالیسیاں دیکھیں، تو بابا جی ٹرمپ صاحب کا لگتا ہے کہ فوکس ہے انتہا پسندی پر. ہاں،
बाबा जी ट्रंप साहब के रस्ते में या उनके बिज़नेस माइंड में या अमेरिका के फ़ायदे में अगर कोई चीज़ रुकावट आती है तो बाबा जी ट्रंप साहब उस पर बोलते हैं, वरना तो आज अमेरिका में जो बाबा जी ट्रंप साहब के मुखालफीन हैं वो कह रहे हैं कि हम बड़े परेशान हैं। पहली बात। दूसरी बात मैडम शेख कि अगर हम अपने चारों तरफ देखें, मिसाल के तौर पे गज़ा से शुरू कर लेते हैं। गज़ा में इसराइली वहशत व बर्बरियत भरी इंतहा पसंदी, कल तक बांग्लादेश में हसीना वाजिद की इंतहा पसंदी, दोनों है, मजहबी भी और सियासी भी। मकबूजा कश्मीर में जुल्म सितम भरी भारतीय इंतहा पसंदी और अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत की इंतहा पसंदी और हमारे पड़ोसी ईरान में उनकी एक अपनी तर्ज की इंतहा पसंदी और भारत में बीजेपी आरएसएस की इंतहा पसंदी। मतलब अगर हम जायज़ा लें तो हमारे चारों तरफ इंतहा पसंदी के डेरे हैं और पड़ोसियों की इस इंतहा पसंदी का डायरेक्ट मुतासरा पाकिस्तान है। कल तक तो अल्लाह का शुक्र है, वो कल जो गुज़रे चंद साल पहले तक जिस तरह कोई किसी को फंडिंग कर रहा था, कोई किसी को फंडिंग कर रहा था, कोई मुल्क किसी के पीछे था, कोई मुल्क किसी के पीछे था और एक अजीब व गरीब खूनी खेल जारी था, अल्लाह का शुक्र है उससे हम निकल आए। लेकिन अभी भी पाकिस्तान मुतासरा है और इस इंतहा पसंदी के अभी तक असरात भुगत रहा है। मैडम शेख, अखंड भारत का तो ख्वाब बिखर चुका। भारत में दर्जनों इलहदगी पसंद तहरीकों का भी सामना है, मगर भारत में आज भी कोई अक़लियत महफूज नहीं। भारत में आज भी कोई अक़लियत ऐसी नहीं जिसकी इज़्ज़त और आबरू महफूज हो। और कौन सा ऐसा जुल्म है जो अक़लियतों पर नहीं हो रहा और मुसलसल हो रहा है और दुनिया एक मुजरमाना खामोशी की चादर लपेट कर बैठी है। आप सिर्फ ये नहीं है, चर्च भी गिराए जा रहे हैं, मस्जिदें भी गिराई जा रही हैं, अजान देना मुश्किल है, नमाज पढ़ते मारें पड़ती हैं भारत में। पाकिस्तान को क्या करना चाहिए मैडम शेख? मुझे खुशी है कि आज जो पॉलिसी है वो ज़ीरो टॉलरेंस है इंतहा पसंदी के ख़िलाफ़, ये अच्छी बात है। लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान को अपना हाउस एंड ऑर्डर करना चाहिए। वो कैसे? आप देख नहीं रहे मैडम शेख, श्रीलंकन मैनेजर का वाक़या हुआ, मिशाल का वाक़या हुआ, वो खातून जिसने अरबी एक लिखा हुआ था उसके लिबास पर, वो कैसे उसकी जान कैसे बनी, और दर्जनों हादसे और साने जो इस पाकिस्तान में हो चुके हैं। और पाकिस्तान को अपना हाउस एंड ऑर्डर करना चाहिए। वो कैसे? वो ऐसे कि मैडम शेख कोई भी मीडिया वाला नहीं जाता, कोई भी तहकीक नहीं करता, कोई भी इदारा नहीं आगे बढ़ता। आज भी सैकड़ों लोग तौहीन मज़हब के इल्ज़ाम में जेलों में हैं और इनमें से अक्सरियत बेगुनाह हैं, अक्सरियत फंसाई गई है, अक्सरियत ज़ाती दुश्मनियों पर मबनी केस उन पर बने हुए हैं। और जब उन पर तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगता है तो फिर उसके बाद उनके और उनके ख़ानदान का क्या हाल हो जाता है, ये अल्लाह बचाए। इसका सोच कर ही खौफ आता है। और मैडम शेख, हालत ये है जी कि इस मुल्क में आखिरी चंद जुमले, इस मुल्क में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जेल में है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जैसे मजहबी स्कॉलर पर मैडम शेख तौहीन मज़हब और मुक़द्दस हस्तियों की तौहीन का इल्ज़ाम है। एक आलम, एक मजहबी स्कॉलर जिसकी आप ज़ुबान पर एतराज़ कर सकते हैं, जिसके किसी हवाले पर आप एतराज़ कर सकते हैं, जिस पर और एतराज़ात उठा सकते हैं, लेकिन जो दरूद पढ़कर अपनी बात शुरू करे और जो ये कहे कि मेरे नबी सा कोई है ही नहीं, उस पर भी मजहबी तौहीन मज़हब और मुक़द्दस हस्तियों के तौहीन के इल्ज़ाम है और वो भी जेल में है। तो आप मुझे बताइए कि इस मुल्क में मैं या कोई और बंदा जो अल्लाह को मानता है, जो कुरान को मानता है, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपने आल औलाद से ज़्यादा मोहब्बत करता है, जो रेड लाइन है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम क्या आज़ादाना बात कर सकते हैं इधर किसी भी टॉपिक पर? क्या हमारी अपनी जान माल महफूज है? और बड़े बड़े उलमा इस मुल्क के, मुझे कोई उलमा का किसी आलम का नाम बता दें, किसी न किसी दौर में उन पर भी इल्ज़ाम लगा और वो भी बड़ी मुश्किल से अपनी सफाइयाँ देकर बचे। तो आज सबसे पहले बाहर तो ज़रूर फोकस करें, पॉलिसियाँ बनाएं, लेकिन अपना हाउस एंड ऑर्डर करें और अपने हाउस इस मुआशरे को खोलें। इसमें हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रहमतुल आलमीन थे और रहमतुल आलमीन हैं, आखिरी नबी तक, आखिरी इंसान तक के नबी हैं। और मैडम शेख, और आखिरी एक जुमला मैडम शेख कि वो नबी जिनके यहाँ परिंदों के, जानवरों के, सब्ज़ दरख्तों के, रस्तों के हकूक और जो
इंसानों भट्टी के साहब। लिए इतने रहीम थे, तो उनका हम क्या किस जगह पहुंच गए? जी भट्टी साहब, आपने बिल्कुल सही निशानदेही की, लेकिन आपने कहा ना जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। मजहर अब्बास साहब, देखिए, जो भारत का प्रॉब्लम है और सबसे ज़्यादा क्योंकि जो सूरत हाल ख़तरनाक है वो इंडिया में इस वजह से भी है कि इंडिया में माइनॉरिटीज़ से बहुत बड़ी तादाद में हैं और उनकी उनकी आप मुसलमानों की पॉपुलेशन देख लें, इवन क्रिश्चियंस की देख लें, तो वो अच्छी खासी माइनॉरिटीज़ हैं। और सबसे बड़ी बदकिस्मती इंडिया की ये है कि इंडिया का जो इलेक्टोरेट है वो इंतहा पसंदी को वोट देता है। यानी हमने पिछले अगर हम 15-20 सालों में देखें, पाकिस्तान में ये नहीं है। पाकिस्तान में अगर वोट पड़ता है तो वो इंतहा पसंदी को वोट नहीं पड़ता। पाकिस्तान की तीनों मेन स्ट्रीम अगर पॉलिटिकल पार्टीज देख लें, आप उनसे इख्तलाफ करें, सब कुछ करें, लेकिन उनकियाँ इंतहा पसंदाना आपको सोच ख़ासतौर पे मजहबी हवाले से नहीं नज़र आएगी। लेकिन माशरे के अंदर ये नज़र आती है क्योंकि रियासत का हमारे यहाँ कन्फ्यूजन है। हमारी रियासत नज़रियाती तौर पे कंफ्यूज है और उस कंफ्यूजन की वजह से हमारी जो पॉलिसीज़ बनी और उसके बाद हमने जिस तरह ग्रुप्स को इस्तेमाल किया पॉलिटिकल माइलेज के लिए, उससे माशरे में इंतहा पसंदी फैलती चली गई और इंतहा पसंदी गली मोहल्लों तक पहुँच गई, जिसकी वजह से आज आप उसे कंट्रोल नहीं कर पा रहे। आप दहशतगर्दी पर तो नेशनल एक्शन प्लान सब कुछ नज़र आएगा, लेकिन इंतहा पसंदी के नैरेटिव के हॉस्टेज हो चुके हैं हम। और चाहे वो पॉलिटिकल पार्टीज लें, हत्ता कि रियासत ले लें, आप जो कुछ जमातों पर आपने कलदम करार दिया, लेकिन वो जमातें एक्टिव हैं, उनकी एक्टिविटी नज़र आती है, नाम भले इस्तेमाल ना करें, उनके स्लीपर सेल्स भी आपको नज़र आएंगे, उनकी एक्टिविटीज़ भी नज़र आएंगी, क्योंकि ये चीज़ उस तक पहुँच चुकी है इसमें। तो लिहाजा सबसे पहले तो पाकिस्तान में रियासत को अपना कन्फ्यूजन क्लियर करना पड़ेगा। पाकिस्तान में रियासत को आगे कैसे बढ़ना है इसको डिफाइन करना पड़ेगा और इस पर अमल करना पड़ेगा, वरना आप इस सूरत हाल में फंसते चले जाएंगे। और चूंकि इसकी वजह से अदम बर्दाश्त, हमारी यहाँ फ़िरका वारियत देख लें, हमारी यहाँ लिसानियत देख लें, हमारी यहाँ कौम परस्ती की सियासत देखें, ये शो करती है कि हमारी यहाँ रियासत कितनी कन्फ्यूज़ है चीज़ों के बारे में, और इसी वजह से आप इंतहा पसंदी को कंट्रोल नहीं कर पा रहे। हमें इंतहा पसंदी सिर्फ ये नहीं है कि दहशतगर्दी के वाक़यात हो जाते हैं, बल्कि इंतहा पसंदी ये भी है कि आप उसको बर्दाश्त नहीं कर पाते किसी को। आप गुफ्तगू का कल्चर ख़त्म हो गया। आप 10 मरतबा सोचते हैं कि यार कहीं मुझसे कोई ऐसा जुमला ना निकल जाए कि कल मुझ पर कोई इल्ज़ाम लग जाए उसमें। तो हम उस नहज तक पहुँच चुके हैं। तो इसलिए पाकिस्तान की रियासती पॉलिसी में बड़ी बुनियादी तब्दीलियों की ज़रूरत है, जो कि बज़ाहिर हमको नज़र नहीं आता, सरफेस पे हमें नज़र आता है। दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो है हम बहुत, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस वगैरह काफ़ी एक्टिव नज़र आती हैं, लेकिन इंतहा पसंदी जन्म देती है दहशतगर्दी को। तो अगर आप इंतहा पसंदी को ही नहीं ख़त्म कर सकेंगे तो आज बज़ाहिर दहशतगर्दी आपको ख़त्म लगेगी, कल फिर दोबारा सर उठा ले, कल फिर दोबारा इस तरह के ग्रुप्स तश्कील पा जाएंगे। लिहाजा हमारा सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि हम एक्सट्रीमिज़म को, ख़ासतौर पे रिलीजियस एक्सट्रीमिज़म जो हमारे यहाँ बढ़ता जा रहा है, उसमें चाहे फ़िरका वारियत हो या दूसरे इशूज़ हों, उससे हम किस तरह निकलें, किस तरीके से हम इंगेज करें सारी। बेनज़ीर कुछ ऐड करना चाह रही थी, ज़रा जल्दी से उनका पॉइंट ले लेते हैं। बेनज़ीर। अलीना, मेरी राय में ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी नहीं है, साइलेंस पॉलिसी है। आपने अभी कमीशन की बात की, जो अदालत में केस चल रहा था, हम सब ने देखा वो जो ब्लास्फेमी गैंग के हवाले से था, कितने बहादुर जज थे जिन्होंने ये फैसला दिया, ये केस सुना, और वो वकला। लेकिन रियासत ने क्या किया? कुछ नहीं। उल्टा केस जो है वो जज के साथ क्या किया, उनके खिलाफ जिस किस्म की सोशल मीडिया में कैंपेन्स चली, तो मैसेज क्या जाता है कि इस किस्म के आप फैसले देंगे, इस किस्म का आप वो करेंगे तो रियासत आपके साथ खड़ी नहीं होगी। और भी बहुत से मामलात हैं, हम टीएलपी की भी बात कर रहे थे, बट टीएलपी पे ऊपर बहुत से इल्ज़ामात थे इससे बहुत पहले, रियासत से टकराने से बहुत पहले अक़लियतों के हवाले से, लेकिन रियासत खामोश रही। तो साइलेंस हमारी पॉलिसी है। आई थिंक डिस्कशन हमारे तज्जिया करूँ कि आपने राय सुन भी ली है, हो भी चुकी है। विद दैट एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद मज़ीद सवालों के साथ वापस आते हैं। वेलकम बैक। यूट्यूब सवाल की तरफ बढ़ते हैं। मज़हर अब्बास साहब से पहला सवाल करते हैं। मज़हर साहब, एमक्यूएम पाकिस्तान ने
نئے صوبے کے مطالبے اور بلدیاتی اداروں کی مضبوطی کے لیے عوامی رابطہ مہم چلانے اور عدالت میں جانے کا اعلان کر دیا ہے. کیا یہ مطالبات درست ہے؟ دیکھیے مقامی حکومتوں کے لیے تو بالکل ان کی جو ڈیمانڈ ہے صرف ان کی نہیں، بہت سی جماعتوں کی یہ ڈیمانڈ ہے، لیکن اس کو عملی شکل نہیں دی جاتی کہ مقامی حکومتوں کو امپاور ہونا چاہیے. آپ جو شہر ہیں ان کی میٹروپولیٹن کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن ہونا چاہیے، کراچی کو امپاور ہونا چاہیے میٹروپولیٹن کے ذریعے سے. صوبے یا یونٹ کی طرف جائیں گے تو آپ الجھ جائیں گے. سب سے بہتر چیز یہی ہے کہ آپ اس چیز کی طرف جائیں کہ مقامی حکومتیں وہ ہوں. اب ایم کیو ایم کا پرابلم دو ہیں. ایک تو ایم کیو ایم میں سیریس انٹرنل کانفلکٹس ہیں. ایم کیو ایم میں جس طریقے سے ایم کیو ایم اور پی ایس پی جو مصطفیٰ کمال صاحب کی پارٹی ہے وہ جوڑا جا رہا ہے. اب آپ اس سے اندازہ کریں کہ پچھلے 2-3 مہینے سے ایم کیو ایم کی رابطہ کمیٹی جب توڑی گئی ہے تو رابطہ کمیٹی دوبارہ ریوائیو نہیں ہوئی. مصطفیٰ کمال اور خالد مقبول صدیقی اور یہ لوگ ایک جگہ بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں پارٹی کے اندر. تو ایسے میں ایم کیو ایم کون سی کیا 27ویں ترمیم کیا 28ویں ترمیم کون سی ڈیمانڈ منوا پائے گی. لیکن اوریجنلی جو ایم کیو ایم کی اگر یہ جو ڈیمانڈ ہے ایم کیو ایم کی کہ مقامی حکومتوں کو امپاور کیا جائے وہ 18ویں ترمیم میں موجود ہے. مجھے تعجب ہے کہ پیپلز پارٹی جیسی جماعت جو ہے وہ اس چیز کو کیوں ریزسٹ کر رہی ہے. کیوں نہیں مقامی حکومتوں کو وہ امپاور کیا جاتا. اور اسی طریقے سے مسلم لیگ نون جب یہ بات کرتی ہے، ایک طرف ملک محمد خان یہ بات کرتے ہیں اور دوسری طرف ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں کہ غیر جماعتی انتخاب، یہ بھی ہو رہا ہے کہ غیر جماعتی بنیادوں پر انتخابات ہوں اور پھر وہ سب کے سب کوئی اپنی اپنی جماعت جوائن کر لیں جو which will lead to post poll rigging. تو بیسکلی کوئی بھی پولیٹیکل پارٹیز انفارچونیٹلی جو بڑی جماعتیں ہیں وہ بلدیاتی اداروں کو مضبوط نہیں دیکھنا چاہتی، وہ مقامی حکومتوں کو مضبوط نہیں دیکھنا چاہتی. اور ایم کیو ایم جیسی جماعت کو یا جماعت اسلامی جیسی جماعت کو ساری موومنٹ ہی اس پر چلانی چاہیے کہ مقامی حکومتوں کو امپاور کیا جائے، بلدیاتی اداروں کو مطلب مضبوط کیا جائے. صوبے کو بھی سیپریٹ کر دیں، نئے صوبے کے مطالبے کو بلدیاتی اداروں کے اوپر فوکس کریں. دیکھیں آپ کو الگ صوبوں سے کچھ حاصل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. آپ کو یہ اس سے اور معاملات الجھیں گے، اس سے اور کانفلکٹس جنم لیں گے. تو آپ اصل چیز میں جو لوگوں کو ریلیف دینے کے والے معاملات ہیں اس سب پیچھے کے پیچھے دھرے رہ جائیں. ویری انسائٹفل مظہر صاحب، بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ مظہر صاحب. جلدی سے آگے بڑھتے ہیں، وقت کی کمی ہے. بے نظیر سے سوال کرتے ہیں. بے نظیر، وزیر اعلیٰ کے پی نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو خط لکھا ہے، کہا ہے عمران خان کی ملاقاتوں میں رکاوٹ اور ان کی بہنوں سے مبینہ بدسلوکی کے معاملے کے اوپر توجہ دی جائے. سوال یہ ہو رہا ہے کیا حکومت پنجاب اس معاملے پر کوئی یقین دہانی کروائے گی یا نوٹس لے گی؟ علینا، اب میں اس کا جواب دوں گی تو میرے خلاف جھوٹی اور گندی اے آئی ویڈیوز بنا کے سوشل میڈیا پہ چلا دی جائیں گی. لیکن جو غلط ہے وہ غلط ہے اور میں ضرور اس پہ بات کروں گی. یہ صرف پی ٹی آئی نہیں کہہ رہی، ایچ آر سی پی کی طرف سے بھی یہ بیان آیا ہے کہ جو آئی وٹنسز تھے اور جو رپورٹرز تھے وہاں پہ انہوں نے بھی یہ بتایا ہے کہ جو عمران خان صاحب کی بہنیں تھیں وہ ایک پرامن طریقے سے احتجاج کر رہی تھیں. ان کا حق ہے، ان کو عدالت نے اجازت دی ہے کہ وہ جا کے اپنے بھائی سے ملیں، لیکن ان کو ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی. جس کے بعد ان کے اوپر یہ کہا جاتا ہے کہ ان کے اوپر تشدد کیا گیا یا ان کو گھسیٹا گیا یا ان کو مارا گیا. علینا، جب وزیر اطلاعات سے یہ پوچھا گیا ایک شو میں تو انہوں نے کہا کہ اگر ایسا ہوا ہے، وزیر ہیں کہہ رہے ہیں اگر، وہ جاننے کی کوشش بھی نہیں کر رہے، اگر ایسا ہوا ہے تو میں کنڈیم کرتا ہوں. لیکن دیکھیں نا، ان کی بہنوں نے بھی تو گالیاں دی، جو بڑا عجیب سا بیان ہے. لینا، اگر گالیاں دیں تو آگے سے آپ ان کے ساتھ یہ سلوک کریں، وہ بھی عورتوں کے ساتھ، وہ بھی ان کی عمر دیکھیں ان عورتوں کی. کیا ان کے ہاتھوں میں بندوقیں تھیں یا ڈنڈے تھے جو آپ نے ان کے ساتھ یہ سلوک کیا؟ وزیر اطلاعات کا تو یہ ان کو کہنا چاہیے تھا کہ ہم جلد سے جلد اس کی تحقیقات کراتے ہیں، پتہ کرتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے اور جنہوں نے ایسا کیا ان کے خلاف کارروائی ہو. تو علینا، مجھے نہیں پتہ لیکن ایسا لگتا ہے ہماری سیاست میں بالکل وہ جو تھوڑا بہت احترام تھا، رسپیکٹ تھی، انسانیت تھی، وہ بالکل ختم ہو گئی ہے. ہمیں کہا جاتا ہے ہم ایک ہارڈ اسٹیٹ ہے، لیکن مجھے تو لگتا ہے کہ شاید ہم ایک بہت کمزور ریاست ہے جو عورتوں پہ تشدد کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد خاموش رہتے ہیں اور تحقیقات بھی نہیں کراتے اور نہ ہی ہم سچ بتانا چاہتے ہیں. یہ ایک اکانومسٹ کی ہوتی ہے ڈیموکریسی انڈیکس
आता है। और पिछले साल उन्होंने क्या लिखा कि हम एक हाइब्रिड, पाकिस्तान ने कहा पाकिस्तान अब एक हाइब्रिड रजीम नहीं है, अथॉरिटेरियन रजीम है। तो ये साबित करता है जब इस किस्म की चीजें होती, किसी के भी साथ हो, अलीना, पीटीआई के साथ हो, पीडीएम के साथ हो, नून के साथ हो, ये गलत है और इसकी तहकीकात होनी चाहिए और इसको कंडेम करना चाहिए। और बेनज़ीर, जो आपके साथ हुआ सिर्फ अपनी राय के इजहार के ऊपर, मुखालिफिन ने जो किया उसके ऊपर हम बहुत शर्मिंदा हैं। मज़ीद कुछ कहने की गुंजाइश ही नहीं है। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं बाकी सवालों के साथ। वेलकम बैक। इरशाद भट्टी साहब, खबरें गर्दिश ये कर रही हैं कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन की जो क़यादत है मौलाना फजलुर रहमान शायद उसकी क़यादत करें महमूद खान अचकज़ई की जगह। सर, क्या इन खबरों में कोई सदाकत है? पहले तो मौलाना साहब ने अपोजिशन लीडर बनने से माज़रत कर ली थी, और ना सिर्फ माज़रत कर ली थी बल्कि महमूद खान अचकज़ई के नाम पर इत्तफ़ाक़ करके कहा था कि इन्हें बनना चाहिए। अब अगर ये बात जैसे इस्लामाबाद में हर रोज़ ही कोई ना कोई नई अफवाह चल रही होती है, अगर ये मान लिया जाए कि ये हुकूमत की ख्वाहिश है कि मौलाना साहब को अपोजिशन लीडर बनाना है, और ऐन मुमकिन है कि मौलाना साहब का भी ज़हन बदल जाए कि मज़े की सीट है और उनका भी दिल करे अपोजिशन लीडर बनने का, तो मौलाना साहब के पास कितनी सीटें हैं? वैसे तो अब इस मुल्क में वो कुछ हो चुका है कि आइन, कानून, सीटें, अक़लियत, अक्सरियत मैटर नहीं करती, लेकिन फिर भी मौलाना साहब के पास कितनी सीटें हैं? मौलाना साहब के साथ जो इक्का दुक्का इत्तेहादी होंगे जो हुकूमत से बाहर हैं, जिनकी किसी की 2 किसी की 1 सीटें, वो भी मिला ली जाएँ, तो फिर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नशिस्तें कौमी असम्बली में ज़्यादा हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कभी नहीं चाहेगी कि मौलाना फजलुर रहमान साहब उनके अपोजिशन लीडर बने, और उन्होंने इस पर अभी बात नहीं की, मगर उनका इत्तफाक इस पर बात पर है कि मौलाना साहब उनके अपोजिशन लीडर नहीं हैं और वो रजिस्ट करेंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच भट्टी साहब। आगे बढ़ते हैं। मोहम्मद अली साहब, आपसे सवाल ये हो रहा है कि सऊदी वली अहद ने अमेरिका सऊदी ताल्लुकात में पैदा होने वाले तनाव का ज़िम्मा उसामा बिन लादेन पर डाल दिया है। आप इस बयान को कैसे देखते हैं? क्या ये दुरुस्त दावा है? अच्छा, मैं ये दानियाल अहमद साहब का सवाल मैंने पढ़ा है। मैं इसको 2 कॉन्टेक्स्ट में देखता हूँ। मतलब मैं तो समझता हूँ कि इस वक्त अमेरिका और सऊदी ताल्लुकात बहुत ही खुशगवार हो चुके हैं। मुझे नहीं पता ये तनाव की बात किस सियाक़ो सबाक़ में या किस दौर की बारे में की जा रही है। वो तो उनको $1 ट्रिलियन की इन्वेस्टमेंट ऑफर कर रहे हैं, उनके जवाब में वो उनको सिविल न्यूक्लियर डील ऑफर कर रहे हैं, उनको F-35 फाइटर्स ऑफर कर रहे हैं, उनको नॉन नेटो एलाई बना रहे हैं, और मैं समझता हूँ कि उनको इसराइल के हवाले से थोड़ी सी सिक्योरिटी एश्योरेंस भी दे रहे हैं। तो मतलब मैं इस बात को नहीं समझा कि वो सऊदी अमेरिका ताल्लुकात में तनाव के किस दौर की बात कर रहे हैं। मेरा अगर ख्याल माजी में ऐसे हाँ, मेरा ख्याल है पैदा जी। होने वाले से ज़्यादा वो माजी के को रेफर कर रहे हैं, क्योंकि अगर उसामा मेरा बिन ख्याल लादेन है- का हवाला दे रहे हैं तो देखें, मैं थोड़ा सा वाजे कर देता हूँ क्योंकि बड़ी लंबी बात मैं नहीं करना चाहता। इसकी पूरी तारीख है 50 साल पर मुहित। देखें, उसामा बिन लादेन साहब जो थे वो एक बिन लादेन फैमिली जो कि अमीर तरीन मल्टी बिलियनियर फैमिली के 52वें साहबजादे थे। ठीक है, मगरिब में उन्होंने तालीम हासिल की और फिर वो थोड़ा सा मुतनफ़िर हुए बहुत सी बातों से, जिससे उन्होंने अपने ज़िंदगी का मकसद और लाहे अमल को तब्दील किया और अपनाया। अच्छा, ये बात वाज़े करना ज़रूरी है कि वो जो उन्होंने अपनी ज़िंदगी का मकसद और लाहे अमल चुना, वो कोई सऊदी हुकूमत या अमरीकी सरपरस्ती में नहीं था। वो उनकी अपनी एक सोच थी और उसके लिए उन्होंने दुनिया की जहादी तंजीमों और अनस्टेबल ममालिक का इंतखाब किया। पहले उन्होंने अफगानिस्तान का इंतखाब किया, फिर मैं आपको बताना चाहता हूँ वो सोमालिया चले गए। अमेरिका ने, आप सेंट कॉम के मुख्तलिफ चीफ्स गुजरे, उनकी आप बीतियां पढ़ें, वो लिखते हैं कि भाई सोमालिया में भी इनके खिलाफ अमेरिका ने हमला किया था, वो नाकाम हो गया। फिर आपको याद होगा कि 1998 में क्लिंटन साहब के दौर में 100 टोमाहॉक क्रूज मिसाइल मारे गए थे उसामा बिन लादेन साहब को ख़त्म करने के लिए, जो कि शायद इसमें से चंद पाकिस्तान में भी गिर गए थे, और लेकिन वो हमला नाकाम हो गया। और फिर वो दुनिया में एक टेररिज्म की एक आलमी एक अलामत बन गए। और 9/11 के बाद जब अमेरिका ने जवाबी कार्रवाई की तो उनका जो सिंबल था दहशतगर्दी का, उसका फेस जो था वो उसामा बिन लादेन साहब थे, और फिर उनका खात्मा किया गया बड़े मिस्टीरियस हालात में। तो मैं समझता हूँ कि इसमें ये बात मुझे कहीं भी मुझे नहीं याद पड़ता कि
جو بھی کارروائیاں وہ اسامہ بن لادن صاحب کر رہے تھے اپنی انفرادی سطح پہ افغانستان کے اندر، یا القاعدہ کو جس طرح انہوں نے کھڑا کیا مشرق وسطیٰ کے اندر، ساؤتھ ایشیا کے اندر، اس میں ان کو کسی بھی لحاظ سے سعودی حکومتی سرپرستی حاصل رہی ہوئی ہو، یا ایون امریکہ نے سعودی عرب پہ الزام بھی لگایا ہو کہ آپ یہ کر رہے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ اس تشویش میں کوئی حقیقت ہے. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ سید محمد علی صاحب. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اللہ حافظ.